बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो पीटीआई की जानिब से हुई है, दूसरी नवाज शरीफ की जानिब से हुई है, जिसकी पहले ही पेशगोई कर दी गई थी कि नवाज शरीफ जो हैं उनको एक रिलीफ मिलेगा और बहुत बड़ा रिलीफ मिलेगा। सबसे पहले यही से बात कर लेते हैं नवाज शरीफ के हवाले से कि इनकी जो केसेस थे, एक तो आपको याद होगा इवन फील्ड रेफरेंस था, जिसमें इनको तकरीबन 10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी। और जो फ्लैट से मुतल्लिक ये केस था कि किस तरह से फ्लैट ख़रीदे गए, कैसे बनाए गए, तो ये केस था। और इसमें पहले ही आपको याद होगा मरीम नवाज़ भी बरी हो गई थी और कैप्टन सफदर भी बरी हो गए थे, जिसके बाद ये कहना मुश्किल नहीं रह गया था कि नवाज शरीफ भी अनकरीब इस केस में बरी हो जाएंगे। तो ये कोई हैरानी वाली बात नहीं थी कि इवन फील्ड रेफरेंस में इन्होंने बरी अपने आप को करवा लिया है और नैब ने ऐसे हाथ खड़े कर लिए हैं। वो ऐसे कह लें कि नैब जो है इस केस के अंदर खामोश तमाशा ही बना रहा और ऐसे हाथ पर हाथ रखकर देखता रहा तमाशा। उससे सवाल पूछे जाते रहे, उसने हर सवाल पर यही कहा, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता। तो ऐसे ही होना था। फिर अल्टीमेटली उन्होंने इस केस में बरी होना था और नवाज शरीफ इस केस में बरी हो गए हैं। इसके अलावा जो है अल अज़ीज़िया रेफरेंस केस, जो इनकी वो अल अज़ीज़िया जो स्टील मिल थी, उसके हवाले से था कि नवाज शरीफ की जिला वतनी के दौर में 2005 के अंदर ये हुसैन नवाज़ ने ये स्टील मिल लगाई थी और इसके बेनिफिशरी भी नवाज शरीफ थे। फिर यानी इसी तरह फ्लैगशिप रेफरेंस केस जो था वो उनकी ऑफशोर कंपनियों से मुतल्लिक था कि उनमें भी ये फ़ायदा उठा रहे हैं। और इसी में कंपनी थी ZD के नाम से, अगर मैं कंपनी का नाम सही ले रहा हूँ सतह पर नीचे हो जाए, तो उसी के तहत फिर सुप्रीम कोर्ट ने इनको बातज़ा नहल किया था, जिसपे कहा गया था कि जी निकला पनामा, फिर अकामे पे निकाल दिया। तो ये इस तरह की बातें, इस तरह के बहानेबाजी। तो बहरहाल अब ये चीज़ क्लियर कट हो रही है कि किस तरह से नवाज शरीफ को केसेस में रिलीफ दिया जा रहा है। और ये रिलीफ इस वजह से दिया जा रहा है कि इनके लिए राहें हमवार की जाएँ कि ये अगली दफ़ा इक़्तिदार में आएँ और फिर से चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बने। तो ये राना सनाउल्लाह का मैं कुछ दिनों पहले स्टेटमेंट सुन रहा था, वो कह रहे थे कि जी हमें तो इस बेस पे जो है वो यकीन है कि आ जाएँगे, बन जाएँगे वज़ीर आज़म, कि हमें नज़र आ रहा है। सॉरी, हरीफ अब्बासी ने कहा था और ये जिन इनके प्रोग्राम में कहा था व्यू पॉइंट में कि हमें नज़र आ रहा है कि नवाज शरीफ जो है वो इक़्तिदार में आ जाएँगे और ये ग्राउंड रियलिटीज़ ऐसी हो रही हैं। तो इसमें ये बात नहीं है कि कोई डील हो रही है। बहरहाल वो जितना मर्ज़ी पर्दा डालें, लेकिन हकीकत सबके सामने यह हो रही है कि जिस तरह से नैब ने यहाँ पे किरदार अदा किया नवाज शरीफ की बरियत के अंदर, तो इससे तो ये साबित हो रहा था कि नैब जो है वो सज़ा दिलवाने वाला इदारा नहीं है, सज़ा से बचाने वाला इदारा बन गया है। तो ये एक नज़र आ रहा है। और ज़ाहिर सी बात है, अब अल्टीमेटली एक बयानिया क्या इस पे क्रिएट किया जाएगा कि ये जो केसेस थे ये इंतकामी कार्रवाइयों पर मबनी केसेस थे और ये बनाए जा रहे हैं। और अभी से दानिश्वर शुरू हो गए हैं इस पर बहसो बहसा करना कि नवाज शरीफ के जो ये केसेस थे ये झूठे थे, जाली थे। तो आप देखिए कि किस तरह से कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, आइन की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, सिर्फ एक शख्स को आगे लाने के लिए क्या कुछ किया जा रहा है। ये कह रहे थे कि 2018 के अंदर बड़ा कुछ हुआ और तोड़-फोड़ हुई नून लीग के अंदर, और जनूबी पंजाब का जो महाज का जो सूबा था वो बनाने के लिए नून लीग को तोड़ा गया और उसमें जो खुसरो मुख्तियार जैसे लोगों को शामिल किया गया। तो ये तो उससे भी बदतर मिसाल एक कायम की जा रही है। और साफ नज़र आ रहा है कि एक शख्स को मैनिपुलेट करने के लिए, ये सिस्टम को मैनिपुलेट किया जा रहा है दबाने के लिए, जो एलिमिनेट करने के लिए इमरान खान को। तो आप ये देखें कि अब एक तरफ इमरान खान पर केसेस की भरमार नज़र आ रही है और ये कहा जा रहा है कि अब साइफर केस में उनको सज़ा सुनानी ही सुनानी है। अब जब लिख दिया गया हो, जब फैसला अटल बना लिया गया हो कि एक शख्स को सज़ा देनी ही देनी है, तो फिर वो सज़ा दी जाएगी। और बहुत सारे ऐसे जो नाकदीन जर्नलिस्ट हैं वो भी इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं इमरान खान का कि इनको सज़ा दिलवाई जाएगी, सज़ा दिलवाई जाएगी। सज़ा दिलवाने से मुराद आप समझ सकते हैं कि सज़ा दिलवाने से मुराद क्या होती है। तो एक चीज़ तय हो गई है कि एक शख्स हमें पसंद ही नहीं है, तो अब उसको दीवार के साथ लगाना ही लगाना है, कोने के साथ लगाना ही लगाना है। उसको सैफर केस में जो है वो सज़ा दी जाए, दोबारा सज़ा होगी। और इसी सज़ाओं के पेश नज़र जो है वो एक तकसीम नज़र आ रही है। तकसीम से मुराद मेरी ये है कि दो आरा नज़र आ रही हैं तहरीक इंसाफ के अंदर। एक तो ये कि अब इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि ये करवाए जाएँ। हालांकि बैरिस्टर अली ज़फ़र कह रहे हैं कि 2022 के अंदर तहरीक इंसाफ ने अपने पार्टी इलेक्शन करवाए थे, इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए थे। तो हम बहरहाल इलेक्शन कमीशन को कोई मौका नहीं देना चाहते कि वो कोई शॉट मार दे ऐसी जो हमारे लिए नुकसान का सबब बने। तो बेहतर यही है कि हम किसी को मौका ना दें, हम इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवा देंगे। और हालांकि 2022 में हुए थे, लेकिन हम इसके बावजूद इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को जो है वो चैलेंज करेंगे कि अगर 20 दिन के अंदर इलेक्शन ना हुए तो बल्ले का निशान जो है ज़ब्त कर लिया जाएगा इस फैसले के खिलाफ। तो लेकिन हम बहरहाल इलेक्शन कराएंगे और इलेक्शन 2 दिसंबर को होंगे। और इसमें जो है बैरिस्टर गौहर जो है वो बन गए हैं कायम मुकाम, आप कह लें चेयरमैन PTI, और नामजद हुए हैं, बल्कि अब ये बन जाएंगे। और जब ये बनेंगे तो ये आर्जी तौर पर बनेंगे
اور لیکن اس میں ایک اور بھی مزے کی بات یہ ہے کہ لطیف کھوسہ نے بیرسٹر علی ظفر اور بیرسٹر گوہر کی پریس کانفرنس سے پہلے جو ہے ایک پریس کانفرنس کی تھی، اور اس پریس کانفرنس کے اندر انہوں نے یہ بات کی کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے کوئی دستبرداری کا اعلان نہیں کیا انٹر پارٹی الیکشن سے، اور وہ انٹر پارٹی الیکشن لڑیں گے۔ تو شیر افضل مروت یا بیرسٹر علی ظفر کو غلط فہمی ہو گئی ہے، کوئی ان کو غلط سمجھ آ گئی ہوگی، تو وہ الیکشن لڑیں گے۔ تو بہرحال یہ ایک بڑی کہہ لیں کہ عجیب سی سچویشن کریٹ ہو رہی ہے کہ کلیئرٹی نہیں آ رہی کہ ایک طرف یہ بیان دیا جا رہا ہے کہ چیئرمین تحریک انصاف جو ہیں، کیونکہ توشہ خانہ کیس کا جب تک فیصلہ نہیں آ جاتا تب تک وہ انٹر پارٹی الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے، لیکن یہ عارضی ہیں، جب ان کے کیسز ختم ہو جائیں گے تو وہ واپس آ جائیں گے اور چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں واپس بن جائیں گے عمران خان، اور اس کے بعد جو ہے وہ الیکشن میں بھی حصہ لے سکیں گے۔ تو بہرحال یہ ایک رائے جو ہے وہ تقسیم سی نظر آتی ہے، لیکن بہرحال اب ایک چیز یہ ہے کہ عمران خان کی پارٹی کو جس طرح سے توڑا گیا ہے، اس کے بعد تو کوئی ان کے پاس یہی آپشن رہ جاتی ہے کہ وہ وکیلوں کو آگے لائیں، اور وکیلوں کو آگے لانے کی وجہ یہ ہے کہ پھر ان پر ہاتھ ڈالنا ذرا مشکل ہوگا، لیکن بہرحال دیکھتے ہیں کہ یہ ان کا کتنا یہ کارگر ثابت ہوتا ہے کہ ان کا جو کہہ لیں کہ جو ان کی حکمت عملی ہے عمران خان صاحب کی۔ بیرسٹر گوہر بہرحال ایک پڑھے لکھے آدمی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اعتزاز احسن کے انڈر انہوں نے وکالت سیکھی ہے، اور پڑھے لکھے قابل آدمی ہیں، اور 1 سال سے تقریباً عمران خان کے شانہ بشانہ کھڑے نظر آئے ہیں، جس طرح بیرسٹر علی ظفر بھی ہیں۔ تو یہ بھی ایک قیاس رائے کی جا رہی ہے کہ شعیب شاہین اور ان دوسرے وکلاء کے بیچ میں جو ہے یہ ایک تنازع چل رہا ہے، لڑائی چل رہی ہے، اور لطیف کوسہ کا جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ اسی کی ایک کڑی ہے۔ پر کڑیوں سے کڑیاں ملائی جا رہی ہیں، اور اب یہ بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ طریق انصاف کو آپس میں لڑوا کے ختم کر دیا جائے، اور یہ شوشہ بھی چھوڑا جا رہا ہے، اور ظاہر سی بات ہے آگ کو بھڑکائیں گے، آگ کو بجھانا تو نہیں ہے۔ تو عمران خان جو ہے بہرحال انہوں نے اگر یہ فیصلہ کیا ہے کہ گوہر جو ہے بیرسٹر گوہر ان کے نامزد امیدوار ہوں گے چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے، تو یہ ان کا فیصلہ ہے، اور انہوں نے سوچ سمجھ کر ہی یہ فیصلہ کیا ہوگا۔ تو بہرحال جو سیاسی لیڈرشپ ہے وہ تو اب اس قابل نہیں رہی ہے فی الحال، کیونکہ کچھ بچے ہوئے ہیں اور چھپے ہوئے ہیں، کچھ انڈر گراؤنڈ ہیں، کچھ پہلے سے اظہار لا تعلقی کا اظہار کر چکے ہیں، اور یہ ساری سچویشن ہے۔ اور ایسی سچویشن کے اندر جو ہے وہ کسی صورت بھی یہ ممکن نہیں ہو سکتا تھا کہ کوئی سیاستدان جو ہے اسی کو پارٹی کا ہیڈ جو ہے وہ نامزد کیا جا سکے۔ عمران خان کے لیے کوئی آپشن نہیں چھوڑی جا رہی، لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں کہ اپنی پارٹی کی ایک تو وہ اپنی پارٹی کی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں، دوسری جانب وہ عوام کی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں، وہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں، اور اس جنگ کے اندر جو ہے ان کو کافی مشکلات کا اور پیچیدگیوں کا سامنا ہے، اور اس میں قانونی پیچیدگیاں جو ہیں وہ آڑے آ رہی ہیں۔ لیکن مجھے یہ امید و دنیا قائم ہے کہ ان کے جو کیسز ہیں وہ ڈٹ کر اگر اس کا سامنا کر جاتے ہیں تو پھر یہ سرخرو ہو جائیں گے، اور جس طرح یہ بھی اپنی بات پر قائم ہیں، انہوں نے کوئی ڈیل نہیں کی، ان کو پریشر بھی ڈالا جا رہا ہے کہ کسی طریقے سے یہ باہر چلے جائیں تو ان کے سارے معاملات سیٹ ہو جائیں گے، لیکن وہ ایسا نہیں کرنے کو تیار، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اگر وہ ایک دفعہ باہر چلے گئے تو پھر ان کی سیاست جو ہے وہ داؤ پر لگ جائے گی، بلکہ داؤ پر کیا ختم ہو جائے گی۔ تو اس لیے آر یا پار والی سچویشن ہے، کرو یا مرو والی سچویشن ہے، اس کے علاوہ کوئی تیسری آپشن نظر نہیں آتی عمران خان صاحب کے لیے، اور اس لیے وہ نیا کو پار لگانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، جدوجہد کر رہے ہیں۔ اب اس میں ان کو کتنی کامیابی ملتی ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا، لیکن بہرحال ابھی تحریک انصاف گرم پانیوں میں ضرور ہے، اور یہ کب تک گرم پانیوں میں رہتی ہے اور کب پانی ٹھنڈا ہوتا ہے یہ بات دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ تو لیکن جو سرویز بتاتے ہیں وہ یہی اس بات کا ثبوت دیتے ہیں کہ وہ عمران خان جو ہیں وہ اب بھی پاپولر ہیں، ان کی جماعت اب بھی پاپولر جماعت ہے، اور چاہے کوئی بھی چیئرمین لگے ووٹ عمران خان کے نام پر ہی پڑنا ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔